जी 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 भाई ने एक अच्छा सवाल किया और कहा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अहकामात नाजिल करने में नहीं शर्माता, रसूलुल्लाह बयान करने में नहीं शर्माते, तो मैं पूछने में भी नहीं शर्माता। बहरहाल होना भी चाहिए, शरई एतबार से शरई मसाइल के पूछने में कोई शर्म होनी भी नहीं चाहिए। भाई ने सवाल किया कि जिस तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सहाबा के पास लौंडियाँ भी होती, बहरहाल ये एक अलग पूरा लंबा एक वो है कि ये क्यों होती है क्या। अब चूंकि वो मसला नहीं है तो उस पर बात करके कोई ज़्यादा कुछ फ़ायदा हमको हासिल नहीं होगा, लेकिन उन्होंने कहा कि सहाबा पूछते थे कि हम इनसे औलाद नहीं चाहते हैं, तो लिहाजा हम इनसे हम बिस्तरी करें तो क्या हम इनसे अज़ल करें। अज़ल अरबी ज़बान में कहते हैं कि इंसान अपनी बीवी से या लौंडी से हम बिस्तरी करें और इंजाल के वक्त मनी निकलने से पहले वो जो उससे अलग हो जाए, इसको कहते हैं अज़ल अरबी ज़बान के अंदर। तो कहा कि हम अज़ल करें, तो रसूलुल्लाह ने बस उस हदीस में मुस्कुरा दिया और कहा क्या कोई अज़ल करता भी है, और बस ये कहना भी रसूलुल्लाह का जवाब साबित हो गया कि इंसान ये कर सकता है। तो भाई ने सवाल किया आज के दौर में जो चीज़ें हम हमल ना ठहरने के लिए इस्तेमाल करते कॉन्ट्रासेप्टिव्स, इसके बारे में क्या शरीयत क्या इजाज़त है। तो बहरहाल याद रखिए ये भी एक बड़ा संगीन मसला है कि लोग ना खुद हासिल करते सही इल्म, ना उलमा से रुजू करते हैं, और इन मसाइल में ऐसे उलझते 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 चले जाते हैं कि इसका आखिरी नतीजा ये होता है कि उस बच्चे पर बात आती है जो पैदा नहीं हुआ और उसको ज़ाया कर देते हैं। अफसोस, याद रखिए कुरान में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है उस लड़की के ताल्लुक से जो बिना किसी वजह के दफनाई गई थी, बिअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, तुझे किस जुर्म में मारा गया, वो मासूम क्या बोलेंगी, किस जुर्म में मरी हो वो, क्या जवाब देंगी मासूम बच्ची कि मुझे किस जुर्म में मेरे वालदैन ने मारा। तो ये बच्चे जो आप गैर शरई इल्म नहीं होने से या शरीयत का इल्म होने के बावजूद भी आप उनको ज़ाया करते हैं, इसको अबॉर्शन बोलते हैं आम ज़बान में हमल को गिराना, तो ये क़यामत के रोज़ अल्लाह इनसे पूछेंगे अभी यही ज़म्बिन क़ुतिलत, तुम किस जुर्म में मारे गए। तो ये ज़रूरी है। तो आइए उन्होंने सवाल किया क्या हम कर सकते हैं। याद रखिए ये बात भी बहरहाल आज के जदीद दौर में संगीन मसला है कि लोगों को इसका इल्म नहीं है और फिर वो परेशान होते हैं हम क्या करें, या समझते शरीयत ने इसमें हल ही नहीं दिया इसलिए शरीयत को छोड़ दो, जो दिल में लगता है डॉक्टर्स के पास जाओ जो बोलते हैं कर गुजरो। आइए अब शरीयत ने इसकी इजाज़त दी, अज़ल की इजाज़त खुद रसूलुल्लाह का देना, इस पर खामोशी इख्तियार करना इजाज़त है कि कॉन्ट्रासेप्टिव यूज़ हो सकते हैं, और उस ज़माने में वही एक चीज़ थी, उस ज़माने में वही एक तरीक़ा था वो करने का जो कि सहाबा ने उस ज़माने में उसको अपनाया। आज के जदीद दौर के अंदर याद रखिए कुछ और भी ऐसी चीज़ें हैं जिनको करके हम हमल को सिर्फ मुख्तसर वक्त के लिए ताखिर देर कर सकते हैं, या औलाद थोड़ी दिन के लिए ताखिर से वो कर सकते हैं, लेकिन हमेशा के लिए पैदा ना करना, हमेशा के लिए औलाद का पैदा होना बंद कर देना जिसको हम फैमिली प्लानिंग के नाम पर या ऑपरेशंस के नाम पर लोग करते हैं, शरीयत इसकी इजाज़त नहीं देता। मुकम्मल तौर से हमेशा के लिए औलाद की पैदाइश को रोक देना शरीयत इसकी इजाज़त नहीं देता। टेम्पररी वक्त के लिए कि भाई औलाद एक हो चुकी है, मैं चाह रहा हूँ इसकी तरबियत कर लूँ दो साल, उसके बाद मैं जो है इसको दूसरी औलाद चाहूँगा, तो ये एक अलग शक्ल है, याद रखिए ये अलग शक्ल है, लेकिन औलाद के वजूद में आने के बाद उनको गिराने की कोई शक्ल शरीयत में ही नहीं, याद रख ली। लोग क्या करते हैं ये सवाल कब करते हैं, जब औलाद वजूद में आकर रोते हैं रोते धोते हैं कि अब एक है अब कैसा पालूंगी, कैसी परवरिश खिलाएंगे, क्या खिलाना पिलाना अल्लाह की जिम्मे, औलाद का आप कौन और मैं कौन होता हूँ, अल्लाह औलाद तो खिलाने वाला, जब हम पैदा हुए थे कि हमारे वालिद ने यही सोचा था इसको कौन खिलाएगा, वो अल्लाह है देने वाला, आप तो भूल जाइए। आप तो औलाद के वजूद में आने के बाद उसको गिराने का कॉन्ट्रासेप्ट रोकने का कोई तरीका है ही नहीं, अब हम क्या करें, तो वो तरीके आप अपना सकते हैं जो टेम्पररी हो और उसके वजूद में आने से पहले हो, जो टेम्पररी हो और उसके वजूद में आने से पहले हो, जो जिसको हम कहेंगे वो आरजी हो और उसके वजूद, अभी वजूद में नहीं है, वजूद में आने के बाद तो कुछ भी नहीं कर सकते आप, उसका पैदा होना ही हल है, आरजी हो और हमेशा के लिए ना हो और पैदाइश वजूद में आने से पहले हो। अब वजूद में आने से पहले हम क्या कर सकते हैं, उसके अंदर चंद एक अज़ल जो रसूलुल्लाह के दौर में होता था उसका मुतबादिल हमारे दौर में भी है। अल्लामा नासिरुद्दीन अल्बानी रहमतुल्लाह, सवाल हुआ था कि कॉन्डम्स का यूज़ कैसा, तो उन्होंने कहा अगर टेम्पररी हो औलाद के वजूद से पहले हो शरीयत उसकी इजाज़त देती है। दूसरा, ऐसी दवाओं का इस्तेमाल करना जो दवाओं से हमल ठहरता ही नहीं है, ठहरने के बस आखिर नहीं ठहरता ही नहीं, जैसा कि कुछ दवाएं मिलती हैं, अब इसके साइड इफेक्ट्स वो आपका ज़ाती मसला है, साइड इफेक्ट्स बहुत है उसके, वो ज़ाती मसला है, लेकिन इसको लिया जा सकता है। एक और दूसरी चीज़, कुछ लोग समझते हैं कि कॉपर टी इस्तेमाल करते हैं, Cu66 उसके अंदर होता है, एक किस्म का टी होता है वो कॉपर का बना हुआ, वो इंसानी जिस्म में दाखिल किया जाता है बिलखसूस उसके खातून के, और उससे वो समझते हैं कि इससे औलाद वजूद में नहीं आती। याद रखिए कॉपर टी का इस्तेमाल करना ही हराम है, इसलिए कि उसमें औलाद वजूद में आने के बाद वो
الگ ہو جاتی ہے, وہ کٹ جاتی ہے جسم سے, پہلے وجود میں آتی ہے, ایگزسٹنس ہوتا ہے لیکن چند ایام میں وہ ٹی کیا کرتا ہے, اس کو کاٹ کر الگ کرتا ہے جسم سے, تو اس کو کہیں گے ارلی ابارشن, بہت اول اسٹیج میں ابارشن ہو گیا یہ, لیکن یہ جائز نہیں ہے. لیکن جہاں تک کانڈومس ہیں, دوائیں ہیں جو وجود میں آنے ہی نہیں دیتی, شروعات میں ہی ختم کر دیتی, ان کا استعمال شریعت نے دیا. اسی طرح کچھ کانٹرسیپٹیوز ایسے ہوتے ہیں جو مرد کے جسم میں ڈالے جاتے ہیں, اس کا بھی علماء نے جواز دیا ہے. جیسا کہ آپ جائیں گے یو کے یو ایس میں, یہ کامن ہے کہ مرد ایک انجیکشن مانڈی پر لیتا ہے جس کا اثر 3 مہینے ہوتا ہے. اس کے نقصانات, وہ آپ کا ذاتی مسئلہ ہے, اس کے نقصانات یہ کہ انسان موٹا بہت جلدی ہو جاتا ہے, یہ ذاتی مسئلہ ہے, لیکن یہ ٹیمپرری جو ہے پریکاشنس ہیں جو آپ لے سکتے ہیں. اسی طرح آپ ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں, اور وہ ایام کہ انسان اور خاتون جو ہوتی ہے جب ماہواری اس کو آنے والی ہوتی ہے, اور جب ماہواری سے وہ پاک ہوتی ہے, یہ چند ایام ایسے ہوتے ہیں کہ جب بچہ وجود میں نہیں آ سکتا, اس لیے کہ ماہواری میں اس کا پورا رحم نکل کر چلا جاتا ہے, وہ ختم ہو جاتا ہے اور نیا ڈیولپمنٹ ہوتا ہے اس کے باڈی میں, تو اس وقت میں بچہ وجود میں آ ہی نہیں سکتا ہے, کچھ دن پہلے ماہواری سے اور کچھ دن بعد تک. تو یہ آپ ٹائم پیریڈ دیکھیے, ڈاکٹر سے کنسلٹ کیجیے کہ کون سے دن ہے, 10واں 11واں 12واں, یا وہ کون سے ایام ہوں گے کہ اس کے حیض کے بعد, اس کو آپ کنسلٹ کیجیے کوئی اچھے مسلم ڈاکٹر سے جو آپ کو صحیح رائے دے, اور 1 سے 2 کا مشورہ لیجیے اس میں. تو ایسی بہت سی اور بھی چیزیں ہیں بہرحال جو آپ کر سکتے ہیں, بس یاد رکھیے ٹیمپرری ہو پہلا, دوسرا وجود میں آنے سے پہلے جو کچھ کرنا کیجیے ٹیمپرری ہو ہمیشہ کے. اب جو لوگ نظبندی کراتے ہیں شریعت میں حرام, اس لیے کہ اس میں آپ نے مکمل روک دیا آپ کی نسل کو. دوسرا آپریشنس کراتی خواتین کی یوٹرس, ان کا بچے داری نکال دی جاتی بحالت مجبوری, اگر کرنا پڑے آپریشن بیماریوں سے الگ شکلیں, یوں ہی بسنی ہے اولاد نہیں چاہے کر لو, اس کا بھی بڑے نقصانات ہیں یاد رکھیے. ٹھیک ہے, تو یہ چند چیزیں تھیں جو آپ کر سکتے ہیں, اور اس کے تعلق سے علامہ ناصر الالبانی کی بڑی اچھی کتاب بھی, بہرحال مجھے نہیں پتا کہ اس کا اردو ترجمہ آیا ہے نہیں آیا ہے, لیکن انہوں نے شباب کے لیے نوجوانوں کے لیے کتاب لکھی, اور ہمارے اسلاف کا اس پر دھیان ہے, وہ جانتے ہیں کہ لوگوں کے سامنے مسائل ہیں لیکن لوگ بات کرنے سے شرماتے ہیں, اگر کوئی بات یہ عوام میں کر تو بولتے تھے کتنی شرم کی بات ہے, کہ جی گندی باتیں بول رہے تھے. اگر آپ اس بات کو گندا سمجھ رہے ہیں تو اس بات کو آپ کیا کہیں گے کہ لوگ حج کو جاتے ہیں اور بچوں کو گرا کر جاتے ہیں حج کو آپریشن کرا کے, سبحان اللہ, ایک جان کو لے کر تم سمجھتے ہو اللہ تمہارا حج قبول کرے گا, کہ بھائی اب حج کو نمبر لگا دیے, اب تو آپ ایک جان لے رہے ہیں آپ کے ایک مسئلے کے لا علمی کی وجہ سے, ایک جان کا مسئلہ ہے یہ. اگر کوئی مسئلہ ہوتا کہ بھائی یہ بڑے آدمی کو دھکا دے دیا, اس کا مائک گرا دیا, اس کا پانی اس کا شیشہ توڑ دیا, اس کا بھر سکتے ہیں, ایک جان لے رہے ہیں آپ, تو جب جان کا مسئلہ آئے گا تو فتاوے تو مانگنے ہوں گے, علم حاصل کرنا ہی پڑے گا آپ کو, یہ نہیں کہ میں کوئی شرم آ رہی میں کیسا پوچھوں اور کیا نہیں. اب یہ تو معاملہ شرم کا نہیں رہا, یہ زندگی کا مسئلہ آ گیا, زندگی کے وجود کا اور اس کو روکنے کا اور قیامت کے روز جواب دہی کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, تو انسان وجود میں آنے کے بعد اس کے گرانے کی صرف ایک شکل ہے. آپ کو پوچھے وجود میں آ گیا تو کیا کروں, ایک ہی شکل ہے صرف اور صرف, کہ ماں کی جان کو خطرہ ہو, ماں کی جان کو خطرہ ہو, صرف ایک, کہ اگر یہ پیدا ہوگا تو یہ مر جائیں گے اس کی وجہ سے. تب علماء نے کہا اس پہ بھی 2 مسلم ڈاکٹرز سے اس کو پوچھنا پڑے گا جو کہ اپنے فن میں ماہر ہو, کوئی بھی ایسے ایسے ڈاکٹر سے مت پوچھیے, وہ تو بولیں گا کر دو اس, چونکہ اس میں انکم ہوتی ہے. 2 مسلم ڈاکٹر سے وہ صلاح لیں گا جو کہ ماہر اپنے فن کے, اور پھر عالم سے فتویٰ لیں گا اس پر, اور تب یہ کام کریں گا. بلکہ سعودی حکومت نے تو یہ بھی کہا, اور حنابلہ جو حنبلی مسلک کے لوگ ہوتے ہیں ان کے نزدیک ابارشن اگر مجبوری میں بھی کیا جائے تو آدھا خون بہا دینا پڑے گا, 50,000 ریال, ایک خون بہا 1,00,000 ریال ہے, 50,000 ریال دینا پڑے گا وارث کو اس لڑکے کے یا اس لڑکی جو پیدا ہونے والی تھی. اور بہت سے لوگ تو ہم میں ایسے ہیں جو لڑکے اور لڑکیوں کو یا جب حمل میں ہوتے ہیں جا کر اسکیننگ کرا لیتے ہیں یا الگ الگ طریقوں سے دیکھ لیتے ہیں, اور لڑکی ہے بول جب معلوم ہوتا ہے تو اس کو نکال دیتے ہیں, سبحان اللہ, ان کے لیے تو یہ آیت بالکل لاگو ہے, بی آئی ازم بن قتیلہ, تو اس لڑکی سے ضرور پوچھوں گی تجھے کس جرم میں مارا گیا, تو یہ تو عربوں کے طریقے سے آپ نے کیا, اس زمانے میں پیدا ہونے کے بعد معلوم ہوتا ہے لڑکا ہے لڑکی ہے, آج پہلے معلوم ہو رہا تو آپ نکالتے ہیں ان کو, ایسا مت کیجیے اللہ کے لیے. تو بہرحال یہ چند چیزیں آپ بہرحال استعمال کر سکتے ہیں. اس کوئی